मैं सारे मीडिया के दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं जो आज आप कलील वक्त में यहाँ पे सब तशरीफ़ लाए हैं। बहुत सारी ऐसी बातें थी जो मैं चाहता था कि अपनी कौम के सामने रखूं और लोगों को कुछ हक़ाइक़ पहुँचे, वो हक़ाइक़ जिनका शायद लोगों को एहसास नहीं है। 2010 से मैंने इमरान खान साहब का साथ देना शुरू किया। उसके बाद से उस ज़माने में मियां महमूद रशीद साहब इधर लाहौर के सदर होते थे। उसके बाद 2011 जलसा आया, इमरान खान साहब, मियां महमूद रशीद साहब मेरे पास घर तशरीफ़ लाए और उन्होंने कहा कि ये जलसा आपने ऑर्गेनाइज़ करना है। मेरे ज़ाती दोस्तों ने बहुत मदद की। मियां खालिद महमूद साहब बैठे हैं। जब डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा का इलेक्शन आया तो उसमें हमने जब फंड रेजिंग की तो जहांगीर खान तरीन ने, मैंने, मियां खालिद महमूद साहब ने भी उसमें अपना हिस्सा डाला। अलगर्ज हमने 2018 तक जितने जलसे, जितने जुलूस हुए, उसमें ये कोशिश की कि इमरान खान का साथ दें एक नए पाकिस्तान के लिए, एक ऐसा पाकिस्तान जिसमें हमें बच्चों का अपना मुस्तकबिल नज़र आता था। और हम वाकई समझते थे कि अगर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है तो इसमें एक ऐसा पाकिस्तान चाहिए जिसमें लोगों का मुस्तकबिल महफूज हो, हमारे बच्चे जो हैं वो एक खूबसूरत पाकिस्तान में रहें। और उसके लिए हमने अपना हिस्सा डाला। एहसान नहीं किया मैंने, ना इमरान खान की ज़ात पे एहसान किया, ना किसी और पे किया। ये मेरा मुल्क, ये मेरा भी उतना ही मुल्क है जितना किसी और का है, और मैंने अपनी इस मुल्क की तरक्की में अपना हिस्सा डाला है। और मैं जिस हद तक जा सका मैं गया। मेरा कारोबार था, हुकूमत के ख़िलाफ़ खड़ा होना, लाहौर शहर में खड़ा होना कोई एहसान नहीं था। जिसकी एक छोटी सी दुकान भी हो उसको भी पता है हुकूमत के ख़िलाफ़ कैसे खड़ा हुआ जाता। लेकिन मेरे अंदर एक जज्बा था कि नहीं, मैंने अपने इस मुल्क के लिए कुछ करना है, जिस मुल्क ने मुझे सब कुछ दिया है। अगर आज अलीम खान की कोई वैल्यू है, कोई शनाख्त है, तो इस मुल्क की वजह से। और जिस मुल्क ने मुझे सब कुछ दिया है, मुझे इज़्ज़त दी है, मुझे शोहरत दी है, और जिस परवरदिगार ने मेरे पे करम किया, मेरा भी हिस्सा बनता है कि मैं नए पाकिस्तान में अपना हिस्सा डालूं। और उसके लिए मैंने दिन रात मेहनत की, कोशिश की। धरना था, 126 दिन मैं वहाँ पे रहा। एक एक दिन हमने किस तरह गुजारा। मैं वहाँ पे डीजल डलवाने, सफाई करवाने, पानी पहुँचाने, खाना पहुँचाने की जिम्मेदारियाँ भी खुद देता रहा हूँ। आज जब मैं लोगों को सुनता हूँ कहते हैं अलीम खान ने गद्दारी की पीटीआई के साथ, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ जितना साथ अलीम खान ने दिया इस पीटीआई का, इमरान खान का, कोई मेरे से आधी भी कुर्बानी देने वाला है तो मेरे सामने लेके आओ उसको। खान साहब, मैं आपको कहना चाहता हूँ, किसी ने अलीम खान से आधी भी कुर्बानी दी है अगर पूरी तहरीक इंसाफ में, उसका नाम लेके दिखाएं। आज 2018 में मैंने एमपी और एमएनए सीट पे इलेक्शन लड़ा। एमपीए सीट पे मैं एमपीए बन गया, एमएनए सीट पे मैं हार गया। ये 25 जुलाई 2018 की बात कर रहा हूँ। 25 जुलाई के बाद 26 जुलाई को रिजल्ट निकला। 28 जुलाई को मुझे नैब से पहला नोटिस मौसूल हो गया। 31 जुलाई को मुझे दूसरा नोटिस आ गया। 3 जुलाई को मुझे तीसरा नोटिस आ गया। 7 जुलाई को मुझे चौथा नोटिस आ गया। ऐसा कौन सा मैंने कारनामा कर दिया था 25 जुलाई एमपीए बनने के बाद कि आपने मुझे 10 दिनों के अंदर 4 दफ़ा नैब के दफ्तर बुलाया?
میں تو 2007 سے لے کے 2018 تک کچھ بھی نہیں تھا. میں تو نہ کونسلر تھا، نہ ناظم تھا، نہ ایم پی اے تھا، نہ وزیر تھا. تو میری کون سی ایسی غلطی تھی جو کہ آپ کو میرے ایم پی اے بننے کے بعد ایک دم یاد آئی کہ مجھے اگلے 15 دن میں آپ نے 4 بار دفتر بلایا نیب کے. خان صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ دوسروں کو تمغے دے رہے ہیں غداری کے، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں اگر آپ نے بزدار کو بنانا تھا مجھے نیب کے پاس بھجوانے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ مجھے اپنے پاس بلاتے اور کہتے علیم خان میں آپ کو نہیں لگانا چاہتا. اور یہ جتنے طریقے انصاف کے کارکنان ہیں ذرا مجھے اس کا جواب دیں. مجھے 4 بار نیب میں کیوں بلایا گیا جبکہ میں نے 26 جولائی سے پہلے تو کبھی نیب کا دفتر بھی نہیں دیکھا تھا، مجھے کبھی کوئی آج تک نوٹس ہی نہیں آیا تھا، مجھے کوئی لیٹر بھی نہیں آیا تھا. اور پھر جب میں آخری بار ڈی جی کے کمرے میں بیٹھا تھا تو وہاں پہ ساتھ ٹی وی لگا تھا، ڈی جی صاحب سامنے بیٹھے تھے، میں ادھر بیٹھا تھا اور ادھر ایک ٹی وی لگا تھا دیوار پہ اور اس کے اوپر آ رہا تھا عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ نامزد کر دیا گیا. یہ 4تھی دفعہ جب میں نیب کے دفتر گیا تب کی بات بتا رہا ہوں. تو میں نے ڈی جی صاحب جو سامنے بیٹھے تھے میں نے ان کو کہا کہ جناب والا اب تو میری جان چھوڑ دیں، اب تو جس نے سی ایم بننا تھا بن گیا ہے. یہ حقائق عوام سنیں. یہ جو لبادے اڑے ہوئے ہیں سچائی کے نئے پاکستان بنانے کے، میں سارے کھولوں گا، سب بتاؤں گا اصل کیا ہے. 4 بار مجھے دفتر بلایا جاتا ہے اور آخری بار دفتر میں جب وہ پڑھتا ہے تو ڈی جی صاحب بھی ہنسنے لگے آگے سے. تو میں نے ان کو کہا آپ مجھے جانے دیں، اب نہ آپ کو مجھے بلانے کی ضرورت ہے نہ مجھے آنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد 6 مہینے مجھے کوئی لیٹر نہیں آیا، دوبارہ کوئی پیشی نہیں ہوئی. 6 مہینے بعد پھر عثمان بزدار صاحب کے لیے آ گیا کہ ان کو تبدیل کیا جا رہا ہے. جیسے ہی ٹی وی پہ خبر ٹکر چلتا تھا مجھے نوٹس آ گیا، مجھے پھر بلا لیا گیا. میں نیب کے دفتر پہنچا فروری میں، انہوں نے مجھے وہیں بٹھا لیا. 100 دن اس کے بعد میں جیل میں رہا. میں عمران خان صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں، خان صاحب وہ کرپشن جو میں نے 6 مہینے میں کی تھی وہ آپ قوم کے سامنے لے کے آئیں، جس کی بنیاد پہ مجھے جیل میں ڈالا گیا. اگر میرے خلاف اتنے ثبوت تھے تو آج تک ریفرنس کیوں نہیں بنا؟ کیوں میں انویسٹیگیشن میں جیل کے اندر چلا گیا اور 100 دن جیل میں باہر نکلا تب بھی آج تک انویسٹیگیشن کی انویسٹیگیشن ہے؟ وہ کیوں ریفرنس نہیں بنا میرے خلاف؟ کیا ثبوت ہے آپ کے پاس؟ لائیں قوم کے سامنے، دکھائیں قوم کو کہ یہ علیم خان کی بے ایمانیاں تھیں، یہ کرپشن تھی، یہ وزیر بنا اس نے یہ مرات لی ہیں، یہ پیسے کھائے ہیں، یہ رشوتیں کھائی ہیں. لائیں قوم کے سامنے. خان صاحب اگر آپ سچے ہیں آئیں میرے سامنے، بیٹھے میرے ساتھ، کرے قوم کا مقابلہ. میں بھی آپ کے ساتھ بیٹھتا ہوں اور میں آپ کو وعدہ کرتا ہوں قوم کے سامنے اگر میں جھوٹا ہوا میں قوم کے سامنے جا کے اپنے آپ کو گولی ماروں گا. نہیں تو عمران خان ہمت کرے، عمران خان باہر نکلو، آؤ میرے سامنے، کرو میرے سامنے مقابلہ. بات کرتے ہو تم نئے پاکستان کی. یہ جو بزدار تم نے یہاں لگایا تھا، کیا میں نے یہاں پہ لومے نہیں بتایا کہ بزدار یہاں کیا کر رہا ہے؟ یہاں 3 کروڑ روپے میں ڈی سی لگتے تھے. میں آپ کے پاس گیا ہوں جا کے، خان صاحب میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ باتیں. یہاں پہ کمشنر لگانے کا الگ ریٹ ہے، ایس پی لگانے کا الگ ریٹ ہے، کوئی تبادلہ نہیں ہوتا جبکہ سی ایم سیکریٹریٹ میں پیسے نہ دیے جائیں. کیا آپ کو یہ ساری باتیں نہیں پتا؟ کیا آپ کو ایجنسیاں یہ رپورٹیں نہیں دے رہی تھیں؟ فرا کا کیا کردار تھا یہاں پہ؟ کہاں پیسے جاتے تھے؟ کیوں نہیں بتاتے قوم کو؟ کیوں دھوکہ دے رہے ہیں؟ کیا آپ کو یہ ساری باتیں نہیں پتا تھیں؟ اور آپ ہمیں سمجھاتے ہیں نیا پاکستان. آج آپ نے پرویز الہی کو 183 ممبران ہیں پی ٹی آئی کے پنجاب اسمبلی میں، 183 ممبران میں سے آپ کو کوئی ایک اپنا ساتھی نظر نہیں آیا، کوئی ایک کارکن نظر نہیں آیا، کوئی ایک شخص اس قابل نظر نہیں آیا کہ وہ آپ اس کو کہے کہ یہ پی ٹی آئی ہے اور یہ ہمارا قائد ہوگا. آپ نے پرویز الہی سے صرف 5 ووٹ ایم این اے کے لینے کے لیے، وہ پرویز الہی جس کو کہتے تھے آپ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے، وہ پرویز الہی، یہ آپ کا نیا پاکستان.
یہ نئے پاکستان میں آپ نے بنیاد رکھی, یہ آپ قوم کو دکھا رہے ہیں. سب سے بڑا ڈاکو کس نے کہا ہے؟ میں نے نہیں کہا کبھی پرویز الہی کو سب سے بڑا ڈاکو پنجاب کا, یہ جناب نے کہا ہے. آپ جس کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے, آج آپ اس کی جماعت کے سارے 183 ووٹ اس کو ڈالنا چاہ رہے ہیں, اور ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم غدار ہیں. ہم غدار ہیں. پرویز الہی کو ووٹ ڈالنا, ہم غدار ہیں. پرویز الہی صاحب کو اگر ووٹ ڈالنا تھا, خان صاحب یہ 26 سال کی جو موومنٹ ہے اس کی ضرورت کیا تھی؟ پرویز الہی صاحب تو پچھلے 40 سال سے حکومتیں کر رہے ہیں, انہی کے ساتھ مل جانا تھا. آخر میں اگر پرویز الہی کے 5 ووٹوں کے لیے سب کیا, اور اس میں سے میں سلام پیش کرتا ہوں چودھری شجاعت حسین کو, اس کا بیٹا جو ایک محب وطن باپ کا اور ایک سچے باپ کا بیٹا ہے, اس نے جا کے اپوزیشن کے ساتھ کھڑا ہوا. اس کو بھی کہیں غدار, کون نا غدار چیمے کو بھی. ہم تو غدار بن گئے. تو آپ کو جس نے ووٹ نہیں ڈالا, کہ چیمے نے پیسے لے لیے, کہ سالک نے پیسے لے لیے, ہمت کرو کو. آج جو آپ نے یہاں پہ بازار لگایا ہوا ہے مونو سلائی نے, جس پہ 5-5, 6-6 کروڑ روپے کی بولیاں دی جا رہی ہیں, میں چیلنج کرتا ہوں یہاں پہ کم از کم 50 بندے ایسے ہیں جن کو وہاں پہ آفر آئی ہیں, اور وہ جو وہاں پہ کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں لوگوں نے بکنا ہے. علیم خان پہ لگاؤ الزام کہ اس نے پیسے لے لیے, کوئی لگائے تو صحیح. کتنا افسوس کی بات ہے کہ آپ کے ساتھ جب آپ گالیاں دیتے تھے پرویز الہی کو تو وہ پاکستان کا سب سے بڑا ڈاکو تھا, اور آج آپ کے ساتھ مل گیا تو وہ نئے پاکستان کی بنیاد رکھ رہا پنجاب میں. اب نیا پاکستان جو ہے وہ پرویز الہی صاحب بنائیں گے. افسوس ہوتا ہے مجھے آپ کے اوپر, اور افسوس ہوتا ہے ان لوگوں کے اوپر جن کو کوئی اصلیت کا, حقیقت کا پتہ ہی نہیں ہے. دل دکھتا ہے. ہم بھی اس جذبے کے تحت اس پی ٹی آئی میں آئے تھے. میں نے 2010 سے لے کے 2018 کا بڑا مشکل وقت نکالا ہے, کھڑا رہا ہوں پی ٹی آئی کے ساتھ, ایک ایک دن گزارا کیا ہے. یہاں پہ سب سے زیادہ اگر کسی کو ٹارگٹ بنایا گیا تو وہ علیم خان تھا پنجاب میں. میں ایک دن بھی پیچھے نہیں ہٹا. آج آپ کہتے ہیں پرویز الہی کو ووٹ نہیں ڈال رہا, یہ غدار ہو گیا. یہ پرویز الہی کے میں نے آپ کو منتیں کر کے کہا تھا کہ پرویز الہی کے ساتھ وہاں پہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر دیں اگر پی ٹی آئی نے وہاں پہ گجرات میں سیٹیں جیتنی. میں تھا جس نے کہا تھا آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں. خان صاحب آپ تو اس دن مجھے جو باتیں کہتے تھے, یا بتاؤں قوم کو پرویز الہی کے بارے میں کیا کہتے تھے, کیسے بدلتے ہیں. یہی تو وہ فرق تھا جس کے لیے ہم پی ٹی آئی میں آئے تھے. اور اگر 5 سیٹوں کے لیے سمجھوتے کرنے تھے تو اتنی بڑی تحریک چلانے کی ضرورت کیا تھی. 5 سیٹیں تھیں ان کے پاس, اس میں سے بھی 2 لوگ آپ کو ووٹ نہیں ڈال رہے, تو 3 ووٹوں کے لیے آپ نے یہ سب کچھ کیا. آج آپ کے پاس اکثریت نہیں, آپ کہتے ہیں انٹرنیشنل سازش ہو گئی. آج آپ میری تصویر لگا کہتے ہیں یہ امریکن امبیسڈر کو مل رہا ہے. خان صاحب میں امریکن امبیسڈر کو آپ کے گھر ملا تھا آپ کے ساتھ, تو کیا کہوں, آج آپ بھی غدار تھے امریکن امبیسڈر کو ملے. اور میں تو کوریا کے سفیر کو بھی ملتا ہوں, میں تو آسٹریلین سفیر کو بھی ملا ہوں, میں تو جو سعودی سفیر ہے اس کو بھی ملتا ہوں, میں یو اے کے سفیر کو بھی ملتا ہوں. تو کیا یہ غدار ہیں سارے؟ اور جب آپ ملتے ہیں, جب آپ اپوزیشن میں تھے, کیا آپ امریکن امبیسڈر کو نہیں ملتے تھے؟ کیا آپ یو ایس امبیسڈر کو نہیں ملتے تھے؟ کیا آپ ای یو کے امبیسڈر کو نہیں ملتے تھے؟ اس دن غدار تھے. کیسی باتیں کرتے ہیں آپ. وہ یہاں پہ ایک آگے ایم پی اے کو ملتا ہے, آپ کہتے ہیں اس کی تصویر لگا دی. یہ ایک ایم پی اے اب پوری حکومت گرائے گا. اب وہ کل کسی کونسلر کو مل جائیں, آپ اس کو بھی غدار بنا دیں. کے ساتھ مل گیا تو خدا کا ہی خوف کر لیں. ہمیں آج تک جتنے امبیسڈر ملے ہیں ہم ان کو اب غدار کہنا شروع کر رہے ہیں. اس ملک کے اوپر رحم کریں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کرکٹ میچ تب تک کھیلیں گے جب تک آپ جیت رہے ہوں, اور جس دن آپ کی پسند نہیں ہوگی آپ وکٹیں اٹھا کے بھاگ جائیں گے, اور آپ کہیں گے یہ سپورٹس مین اسپرٹ ہے. آپ میں الیکشن ہو رہا ہے, قانون کے تحت ہو رہا ہے, آپ نے اسمبلی توڑنی تھی توڑ دیتے پہلے, کس نے روکا تھا آپ کو؟ آپ کے خلاف جب عدم اعتماد پیش ہو جائے آپ اسمبلی نہیں توڑ سکتے, یہی آئین کہتا ہے, یہی قانون کہتا ہے. یہ کون سا اصول ہے کہ جناب یا تو ہماری طرح, نہیں تو چلو وکٹیں اٹھاؤ اور بھاگو.
यहाँ पे आपने करा दी, कल आपके नंबर पूरे नहीं थे, पूरी कौम ने देखा। यहाँ हमारे पास सारे साफी बैठे हैं, सब ने गिनी है वो गिनती। वो 199 बंदे जो अंदर बैठे हुए थे, वो 199 आपके मुखालिफ है। आपको तो 186 हमें सारे वोट चाहिए, आपके खिलाफ वोट डाल रहे हैं। और मैं पूरी कौम के सामने वादा कर रहा हूं, जिस दिन मैं वोट डालूंगा उसके 2 मिनट के अंदर अंदर अपना 7 इस्तीफा दूंगा। मुझे कोई परवाह नहीं किसी एमपीए सीट की, मुझे कोई परवाह नहीं। मैं सीनियर वजीर से हटाऊं, कितने लोग हैं जो खुद वजारत से हट के जाते हैं, हट के दिखाया है। अगर मेरा असूल है, आज मेरे पास एक एक मैसेज पड़ा खान साहब आपका, जो आपको मैंने उस्मान बुज़दार के बारे में लिखा है, और आपने मुझे जो इसके जवाब दिए सारी कौम के सामने मैं लेके आऊंगा। एक एक करप्शन मैंने बताई हुई है आपको, एक एक बात बताई हुई है। ये मैसेजेस इसमें महफूज हैं, पूरी कौम के सामने आएंगे। शीशे के घरों में बैठ के मत किसी को पत्थर मारो। जितना अलीम खान आपको जानता है कोई नहीं जानता, जितनी मुझे आपके बारे में मालूमात है किसी को नहीं है। चुप हूं कि जब किसी के साथ चलो तो थोड़ी लिहाज होती है, थोड़ी शर्म होती है, शर्म आती है। आपको तो कोई शर्म ही नहीं आई कि आपने अपने इतने मुखलिस साथी को पकड़ के जेल में डाल दिया। ये आपकी नया पाकिस्तान की बुनियाद। जहांगीर तरीन की बेटियों के खिलाफ आपने पर्चे करा दिए। वो जहांगीर तरीन जो आपके लिए दिन रात मेहनत करता था। कोई मुरव्वत है दुनिया में कोई चीज, कोई शर्म है दुनिया में चीज? और आप मुझे आज टैग कर रहे हैं गद्दार हूं। जितना मैं लॉयल हूं इस मुल्क का, कोई मुझे ला के सामने दिखाए। जो आपके साथ है वो मुहिब्बे वतन, और जो आपके खिलाफ है वो गद्दार है। आप मामे हैं पाकिस्तान के, आप चलाएंगे पाकिस्तान, बाकी पूरी दुनिया मर जाए। लोगों के सामने आंखों में धूल झोंक रहे हैं, लबादा उड़ा हुआ है। मैं जितनी देर जिंदा हूं, मैं अपनी कौम के सामने सच बोलूंगा। और एक में किसी में हिम्मत है लाए निकाल के लाए कोई चीज मेरे खिलाफ, मैं पूरी कौम के सामने चैलेंज कर रहा हूं। आज निकाल के लाए अलीम खान ने कोई रिश्वत ली है, निकाल के लाए कोई फायदा लिया है, निकाल के लाए कोई ठेका, कोई चीज मुझे आज तक मिली है, मैंने कोई फायदा लिया हो। आप मुझे पकड़ के जेल में दे दें सिर्फ इसलिए कि मैं बुज़दार के खिलाफ हूं। आपको क्या चाहिए? आपको वो लोग चाहिए जिनकी ना कोई अक्ल हो ना समझ हो, और वो करप्ट बेईमान हो, ताकि वो आपके नीचे लगे रहें, आपके सामने कुछ ना बोल सके। मैं वो नहीं हूं। मैं बोलूंगा और सच बोलूंगा और पूरी कौम के सामने बोलूंगा। और जिसमें हिम्मत है आके मेरा सामना करे। आखिर में मैं अपनी पूरी कौम के सामने कहना चाहता हूं, मैंने बड़ी वफा से और बड़ी मेहनत से और अपने तमाम वसाइल को, अपनी ज़ात को पीछे रखते हुए तहरीक इंसाफ का साथ दिया है। जितनी मैंने मेहनत की है, जितनी मैंने कोशिश की है, वो सिर्फ और सिर्फ एक उम्मीद के लिए थी। हम समझते थे कि इमरान खान की शक्ल में नया पाकिस्तान बनेगा। और मुझे इस बात का दुख है कि मैंने जिस शख्स के लिए अपने ज़िंदगी के 10 साल लगाए वो इस कौम के साथ मुखलिस नहीं है। और जिसको दिखाया जा रहा है अल्लाह उल हक है, अल्लाह सबके सामने लेके आएगा जो किसी के अंदर पोशीदा है, और अल्लाह ताला दिखाएगा लोगों को। जो है वो छुप नहीं सकता। अल्लाह ताला इसी ज़िंदगी में सबको दिखा के फिर अपने पास बुलाता है। जो असलियत है वो सारी कौम देखेगी। मत मुझे कोई बताए कि मुहिब्बे वतन कौन है और गद्दारी कौन है। मुझे सब पता है क्या क्या होता रहा है, किस किस तरह होता रहा है, कौन कौन क्या क्या हरकतें करता रहा है। ये जो 3 ब्यूरोक्रेट 4 ब्यूरोक्रेट पंजाब में रहे हैं, ये जिस दिन पकड़े जाएंगे सारी कौम देख लेगी। जब 4 ब्यूरोक्रेट पकड़े जाएंगे पता लग जाएगा किसने क्या किया है, सारा सच पता लग जाएगा, सारी करतूत सामने आ जाएंगी। आप सबका बहुत शुक्रिया। बताइएगा कि अलीम खान का मुस्तकबिल क्या होगा पाकिस्तान की सियासत में, पंजाब की सियासत में एक्टिवली रोल प्ले करेंगे? अलीम खान का मुस्तकबिल क्या है, इमरान खान के बगैर या इमरान खान के साथ?
अलीम खान का मुस्तकबिल जो है वो जो मेरे अल्लाह को मंजूर होगा वो होगा, और इंशाअल्लाह ताला मैं इस पाकिस्तान की खिदमत के लिए जो मेरा रोल हो सका वो मैं करता रहूँगा। इमरान खान साहब के जो हवारी हैं, जो आज उनके साथ हैं, इनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका तरीके इंसाफ की जदोजहद में कोई रोल नहीं है, जिनका कोई काम नहीं था इमरान खान साहब के वज़ीर आज़म बनने से पहले। आज आपको उनके तर्जुमान ऐसे नज़र आते हैं जिनकी शक्ल भी हमने कभी नहीं देखी थी। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो मैंने बातें की हैं वो सब के गवाह हैं, उन सब को पता है, उन सब में से बेशुमार लोग इमरान खान साहब को जाके ये बातें कह चुके हैं, उनको बता चुके हैं कि बुज़दार क्या कर रहा है, वो बता चुके हैं कि पंजाब में क्या हो रहा है। खान साहब ने किसी की नहीं सुनी। ये बताइए कि उस्मान बुज़दार और फराह खान के एक मिनट बहुत ज्यादा अहम है, क्योंकि जहांगीर तरीन साहब और आप सबसे ज्यादा क्लोज हैं। पूरे पाकिस्तान को पता था कि जो आपने नए पाकिस्तान के लिए मेहनत की है वो सब आपने बताया। मामला इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन अवाम जैसा कि आपने बताया कि अभी भी एक इमरान खान के हिसार में है। आपकी बातें सच्ची हैं, कोई ऐसे हकाइक कौम को बताएं ताकि लोगों की भी आंखें खुलें। देखिए, मैंने तो आपको पहले बताया, मैं जितनी बातें की हैं मैंने सारी हल्फन की हैं, और मैं चैलेंज करता हूं जिसने डिनाई करना हो आए मेरे सामने और बैठ के और मेरे सामने बैठे और पूरी कौम के सामने बैठे। मैं चाहता हूं पूरा मीडिया बैठे, खान साहब बैठे मेरे सामने और बताएं कि जो मैंने बातें की हैं कहाँ गलत की हैं, कौन सी बात है जो कि मैंने झूठ की है। साहब ये बताइए कि उस्मान बुज़दार और फराह खान की जो करप्शन की दास्तानें सामने आई हैं, उसके पीछे एक ही नाम लिया जाता रहा हमेशा कि उसमें खातून अव्वल बुशरा बीबी उनकी सरपरस्ती करती रही हैं और उनको भी हिस्सा जाता रहा है। क्या आप इस चीज़ की तस्दीक करेंगे? देखिए भाई, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, खान साहब की फैमिली का मैं नाम नहीं लेना चाहता, खान साहब के घर वालों के बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहता। फराह बीबी ने यहाँ पे बहुत रिश्वत ली है, वो हर ठेके में मौजूद थी, वो हर ट्रांसफ़र पोस्टिंग में मौजूद थी, और वो मेरे ख्याल में पाकिस्तान से बाहर निकल गई हैं। और आज से 2 दिन पहले मुझे पता लगा है अभी सोर्सेज से कि वो पाकिस्तान छोड़ चुकी हैं, वो भाग चुकी हैं, उनके हस्बैंड भी भाग चुके हैं। इसका मतलब है कि वो जितनी भी चीज़ें थी यहाँ से समेट के जा चुकी हैं। वो किसको पहुँचाती रही हैं, इसमें से कितना माल जाता रहा है, ये आइंदा जब इन्वेस्टिगेशनें होगी सब पता लग जाएगा। वो ब्यूरोक्रेट सारे यहीं पे हैं और सारे मौजूद हैं, और जितने जितने पैसे लेते रहे हैं वो सारे के सारे जो हैं वो अवाम के सामने आ जाएंगे। सब पता लग जाएगा जिस दिन इन्वेस्टिगेशन होगी, और इंशाल्लाह ताला कौम जो है वो असली चेहरा देख लेगी। पीटीआई ये सवाल कर रही है कि अलीम खान ने 8 साल डटकर नून लीग की मुखालफत की, खान साहब के साथ कदम से कदम मिलाकर खड़े हुए। ऐसी क्या वजह है कि अब खान साहब जो हैं, आप जो हैं, वो नून लीग के साथ खड़े हो गए? ये वजह क्या है? जब आप परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला पंजाब नामज़द करेंगे, जिनको आपने पंजाब का डाकू कहा था, मैंने नहीं कहा। जब पंजाब का सबसे बड़ा डाकू जो है वो सिर्फ 5 सीटों के लिए आपका नामज़द हो जाएगा, और आप दूसरों को बताएंगे कि नया पाकिस्तान कैसे बनना है। ये नया पाकिस्तान बनने लगा, बुनियाद जिसकी बुनियाद परवेज़ इलाही बनाएगा। 183 लोगों में से आपको एक मुखलिस कारकुन नहीं मिला, पीटीआई का एक ऐसा साथी नहीं मिला जिसके ऊपर आप एतबार कर सकें, और आपने पंजाब के सबसे बड़े डाकू को जो है वो मुंतखब करवाना है परवेज़ इलाही को, सिर्फ इसलिए क्योंकि उसके 5 वोट आपको चाहिए थे। उन 5 वोटों में से भी सालिक हुसैन जो है वो एक खुददार बाप का बेटा है, उसने जाके कहा है कि मैं इस बुरे काम में आपका साथ नहीं हूँ। और इसी तरह वो जो हमारे चीमा साहब है उन्होंने भी कहा है, उन पर भी गद्दारी का इल्ज़ाम लगाएं। जो आपको वोट नहीं डाल रहे वहाँ पे, हम परवेज़ इलाही को वोट नहीं डालेंगे। आप सबको पता है ब्यूरोक्रेट्स कौन कौन से काम करते रहे हैं, 3-4 ब्यूरोक्रेट नहीं, आपको मेरे से ज़्यादा आते हैं। जी हाँ, ये भी खान साहब ने मुझे कहा कि तुम्हारी पसंद नापसंद की वजह से हम सेंट्रल पंजाब में हारे। तो मैंने उनसे पूछा कि खान साहब, लाहौर में हमाद अज़हर साहब जीत गए, वो मेरी वजह से जीत गए। उसके साथ वाला एमएनए हार गया, वो मेरी वजह से हार गया। और जो जीतता गया वो आपकी वजह से जीतता गया, जो हारता गया वो मेरी वजह से हारता गया। एक एमपी जीत गया वो आपकी वजह से जीत गया, जो साथ वाला एमपी हार गया वो मेरी वजह से हार गया। तो खुदा का खौफ करें।
मैंने सबसे बेस्ट कैंडिडेट्स पुट किए गुजरांवाला में, हम सारी सीटें गुजरांवाला में हार गए। क्या वो में थे? वो खान साहब आपकी पॉपुलैरिटी के वोट ले रहे थे। अगर किसी जगह आप ज्यादा पॉपुलर थे तो वो हमारा कैंडिडेट जीत गया, अगर किसी जगह आप पॉपुलर कम थे तो हमारा कैंडिडेट हार गया। इसमें मेरा क्या कसूर है? लाहौर में अगर जहीर अब्बास साहब हार गए और उनके चचा जो खोखर साहब है वो जीत गए, तो अब जहीर अब्बास मेरी वजह से हार गया और चचा जान आपकी वजह से जीत गए। ये कोई इंसाफ तो करें। अच्छा खान साहब, ये बता दें, आपने कभी जो ये थी जो आपको काटनी पड़ी है, क्या कभी किसी बात के खिलाफ आपने कंप्लेंट चलाई? और दूसरा ये बता दें कि आइंदा इंतखाब जो आप टीम के टिकट से लड़ेंगे या वो अपनी पार्टी बनाएंगे? तो देखिए, मैं अभी ये नहीं कुछ कह सकता कि मेरा अगला का सियासी लाएमल क्या होगा नहीं होगा, ये वक्त बताएगा। लेकिन इमरान खान साहब को सिर्फ मैंने ये बातें नहीं की बुज़दार के बारे में, हमारी जितनी पार्टी की क़यादत, सीनियर क़यादत है, और वो सारे इस बात के ऊपर हलफ देंगे अगर आप उनसे सवाल करेंगे कि ये सारी बातें इमरान खान साहब से सब ने की हैं, इंडिविजुअली भी की हैं, अलग अलग भी की हैं। लेकिन इमरान खान साहब पे बुज़दार की मोहब्बत इतनी थी कि उन्होंने अपनी पार्टी का शराजा बिखेर दिया, पार्टी की इमेज का बेड़ा गर्क कर दिया, यहाँ पे लूट सेल लगवा ली, लेकिन उन्होंने बुज़दार को नहीं हटाया। अच्छा खान साहब, ये फरमाइएगा, एक मिनट जितने लोग थे, चाहे वो जहांगीर तरीन था, अलीम खान था, चौधरी सरवर था, सारे कोर कमेटी के लोग आज बाहर हैं और बड़े बाबांगे दोहल इमरान खान की मुखालफत कर रहे हैं। क्या वजह है? सियासी लोग नहीं है, सियासी सोच नहीं है, या ब्यूरोक्रेसी ज्यादा हावी रही है वज़ीर आज़म? खान साहब ने मेरे ख्याल में हर हुक्मरान की तरह जब कोई शख्स हुक्मरान बन जाता है तो उसको जो पुराने दोस्त होते हैं वो बुरे लगने लग जाते हैं, क्योंकि वो उससे सच्ची बातें कर रहे होते हैं। हम तो इमरान खान साहब के साथ उसी तरह थे जिस तरह 2010 में थे, उसी तरह हम 2018 में थे। पर जो 2018 में आए थे उनके लिए इमरान खान एक वज़ीर आज़म था, हमारे लिए इमरान खान हमारा लीडर था, और हम उससे सिर्फ वही बातें करते थे जो इस मुल्क के लिए बेहतर थी और हमारी पार्टी के लिए बेहतर थी। लेकिन जब आप हुक्मरान बनते हैं तो फिर आपके इर्द गिर्द इतने खुशामदी आ जाते हैं कि आपको जो मुखलिस लोग होते हैं वो फिर पसंद नहीं आते, क्योंकि उनकी बातें जो हैं उसमें खुशामद नहीं होती। जी, ये तो सुप्रीम कोर्ट में है और सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट सबसे बेहतर जानती है, वही फैसला करेगी। मेरा काम तो सिर्फ पॉलिटिकल राय देना है और वो मैंने दे दिया। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपसे थोड़ी देर पहले अलीम खान साहब का प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनने को मिला। अलीम खान हमारी पार्टी का हिस्सा रहे, बहुत ही क्लोजली पार्टी के बहुत सारे लोगों के साथ उन्होंने काम किया। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर लगाए गए इल्जामात, उनका गम और गुस्सा देखकर बहुत दुख पहुंचा। काश वो ये तमाम बातें उस वक्त करते जब वो हमारे साथ थे। जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की तरफ से मैं उनको चंद जवाबात देना चाहूंगा वो ये हैं कि सबसे पहले तो अलीम खान साहब ने इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ दिया, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में रहे। लेकिन जब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए तो वो अपनी मर्जी से आए थे, कोई उन्हें जबरदस्ती नहीं लेके आया था। अलीम खान साहब के ऊपर ना तो कोई जोर जबरदस्ती इस्तेमाल की गई थी तहरीक इंसाफ में आने को, ना उनको खुसूसन किसी तरीके से ये कहा गया था कि वो जरूर आए। ये उन्होंने अपनी मर्जी और अपनी मंशा के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया था, ये पहली बात। दूसरी बात, जब वो आए थे तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ कुछ शराइत नहीं रखी थी। उन्होंने इमरान खान साहब को ये नहीं कहा था कि आप मेरा ये काम करेंगे तो मैं साथ रहूंगा, आप मेरा ये काम नहीं करेंगे तो मैं साथ नहीं रहूंगा। फॉर एग्जाम्पल, वज़ीर आज़म साहब की इंफॉर्मेशन में ये भी आया जब हमारी हुकूमत थी पंजाब में भी और ऊपर भी, कि दरिया के अंदर अलीम खान साहब ने 300 एकड़ जमीन ली। जो उस वक्त एलडीए के वाइस चेयरमैन थे एसएम इमरान, उनके ऊपर भी बहुत प्रेशर रहा इस सिलसिले में, और प्रेशर ये था कि उस जमीन को लीगलाइज कर दिया जाए, जो वज़ीर आज़म साहब ने इनकार कर दिया। उसके साथ साथ और भी बहुत सारे ऐसे मसाइल थे जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मंशूर था और अलीम खान साहब का जो बिजनेस था वो एक दूसरे को आड़े आ रहा था। अब अगर तो अलीम खान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसलिए ज्वाइन की थी और उन्होंने ज्वाइन करते हुए इमरान खान साहब के साथ ये बड़ी बात वाजे की थी कि मैं आपको ज्वाइन करूंगा, मैं आपके साथ जुस्तजू करूंगा, लेकिन अगर आप वज़ीर आज़म बन गए तो फिर आप मेरी 300 एकड़ जो दरिया के बेड के अंदर जमीन इलीगल है
اس کو بھی آپ لیگلائز کریں گے, آپ مجھے میرے نیب کے کیسز سے بھی میری جان چھڑوائیں گے. اگر تو یہ تمام باتیں طے ہوئی تھی تو پھر آپ کا تمام غصہ گلا جائز ہے. دوسرا, آپ نے کہا کہ آپ جیسے ہی ایم پی اے بنے آپ کو نیب کے لیگل نوٹس آنا شروع ہو گئے. دیکھیے, لیگل نوٹس اور یہ تمام چیزیں تو سبطین خان صاحب کے ساتھ بھی ہوئی تھی. انہوں نے تو یہ الزام نہیں لگایا پرائم منسٹر عمران خان کے اوپر, وہ تو آج بھی پرائم منسٹر عمران خان کے ہراول دستے میں ہیں اور جانثار ساتھیوں میں سے ہیں. تو اس لیے علیم خان صاحب کی یہ جو بات ہے یہ غیر منطقی ہے, بہت ہی افسوسناک بات ہے. اور علیم خان صاحب کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب پنڈورا باکس میں ان کی شاید 14 ہیں یا شاید 15 ارب ہیں, وہ خود ہی بتا سکتے ہیں, جو انہوں نے کیش ٹرانزیکشنز کی ہوئی ہیں باہر, اس میں بھی پنڈورا پیپر میں بھی ان کا آیا. اب کل کو اگر وہ کسی اور حکومت میں یا ہماری حکومت میں اگر وہ کیس کھلے گا اور علیم خان صاحب کو اس پہ جواب دینا پڑے گا تو کیا وہ بھی عمران خان کے ذمہ پہ پڑے گا؟ تو جواب صرف دینے کا یہ ہے, ابھی بھی بہت ہی محتاط الفاظ میں, کیونکہ آپ ہمارا حصہ رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہے ہیں, تو ہمارے لیے بھی یہ کوئی آسان نہیں ہے کہ ہم آپ کی یہ والی سائٹ جو ہمیں پتہ چلی ہے اس کو ہم میڈیا کے اندر آ رہے ہیں. تو کاش آپ یہ تمام باتیں پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ کرتے. ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ آپ کو اس بات کا افسوس ہے, دکھ ہے. آپ نہ صرف آپ ہی نہیں بلکہ آپ کے ساتھ ساتھ کئی اور تحریک انصاف کے کابرین بھی یہ سمجھتے تھے کہ انہیں چیف منسٹر پنجاب بنایا جانا چاہیے. جب وہ چیف منسٹر پنجاب نہیں انہیں بنایا جا سکا تو آف کورس ان کا غم و غصہ ہے, آپ کا بھی غم و غصہ ہے, وہ سمجھ میں آتا ہے. آپ کے کچھ کام بھی ایسے ہیں جو حکومت میں نہیں ہو سکے, ہمیں وہ بھی سمجھ آتا ہے. لیکن اس کے ساتھ اتنی تانا زنی کرنا, اس طرح کے الزامات لگانا, یہ درست نہیں ہے, یہ مناسب نہیں ہے. دوسری بات آپ نے کی کہ فرا بی بی جو ہیں وہ کرپشن کرتی نہیں, آپ کے پاس ان کے ثبوت ہیں تو آپ کو پہلے بھی دینے چاہیے تھے, اب بھی دینے چاہیے. تیسری بات آپ نے کی کہ آپ بزدار صاحب کے بارے میں ثبوت بھیجتے رہے پرائم منسٹر کو. اگر آپ کے پاس ان کے بارے میں کوئی بھی ثبوت تھے تو اب آپ ایک میڈیا ہاؤس کو اون کرتے ہیں, آپ کو وہاں چلانے چاہیے, یا آپ کو پہلے دینے چاہیے تھے وہ میڈیا کے اندر. اس طرح کی پریس کانفرنس پہلے کر لیتے جب اقتدار میں تھے. تو میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ کے ساتھ ایک بہت اچھا وقت تحریک انصاف کا گزرا ہوا ہے, تو آپ اس طرح کی بے بنیاد الزامات لگا کر جو آپ کے کام نہیں ہو سکے تحریک انصاف میں, یا جو آپ کے پروفیشنل مقاصد تھے, پولیٹیکل مقاصد تھے, وہ پورے نہیں ہو سکے, اس کی سزا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو دینے کی کوشش نہ کریں. پالیٹکس میں ایسا ہوتا ہے, آپ کے ایمبیشنز ہوتے ہیں, آپ کے آبجیکٹیوز ہوتے ہیں, وہ پورے نہیں ہوتے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے واپس ایک دوسرے کے گریبان کو پکڑنا ہوتا ہے. تو میں علیم خان صاحب سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ نے پاکستان مسلم لیگ نواز شریف کو جوائن کیا, ماضی میں آپ کی تقاریر گواہ ہیں کہ آپ ان کے بارے میں کیا الفاظ کہتے تھے, کیا رویہ رکھتے تھے. آپ نے ان کو جوائن کیا, آپ کو مبارک ہو, آپ کا نیا سفر آپ کو مبارک ہو. آپ نے بلے کے نشان پہ الیکشن جیتا اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں ووٹ دینے کے بعد ریزائن کروں گا. تو یہ بہت ہی غیر اخلاقی بات آپ کر رہے ہیں. آپ کو ووٹ دینے سے پہلے ریزائن کرنا ہے, پھر الیکشن لڑنا ہے, پھر ووٹ دینا ہے. یہ ووٹ عمران خان کا ہے, یہ آپ اپنی مرضی سے نہیں دے سکتے. اور اگر یہ عمران خان کا نہیں ہے تو پھر آپ دوبارہ اگلے الیکشن میں آ جائیے, پاکستان تحریک انصاف کے خلاف آپ الیکشن لڑیے اور جیت کے دوبارہ ووٹ دیجیے جس میں آپ کا دل کرے. تو اس لیے جو بھی آپ کی پریس کانفرنس کے اندر الزامات لگائے, میں ان تمام کی تردید کرتا ہوں, رد کرتا ہوں ان الزامات کو, اور آپ کو یہ کہتا ہوں کہ یا تو آپ کو یہ باتیں تب کرنی چاہیے تھی اور آپ نے اتنا برا بنا لیا کہ آپ کو چیف منسٹر نہیں بنایا گیا یا آپ کے چند کام نہیں کروائے گئے, تو آپ عمران خان پہ ڈائریکٹلی حملہ آور ہیں. اور اگر کسی اور کے بارے میں آپ کے پاس کچھ ثبوت ہیں تو وہ آپ ضرور پرووائڈ کریں. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.